अस्सलाम वालेकुम। सल्जूकों के अरूज की इस नई एपिसोड में आप सब दोस्तों को खुशामदीद कहते हैं। दोस्तों, हमारी पिछली किस्त के आखिर में आपने सुल्तान मलिक शाह को देखा जो कि अपनी जख्मी बाजू को लेकर बड़े परेशान होते हैं और हमारी आज की इस किस्त की शुरुआत गैवहर खातून से होती है जो कि अपने शोहर मलिक तापार के आते साथ इन्हें भड़काने की कोशिश करती हैं और कहती हैं। जुबैदा खातून ने आते साथ ही सबको जड़ से उखाड़ना शुरू कर दिया है। उन्होंने मुझे सबके सामने डांटा है। दोस्तों, मलिक तापार ये सुनकर परेशान हो जाता है जबकि गैवहर खातून मजीद कहती हैं उन्होंने मुझे दस्तकारी और हेराती काम करने को कहा है। मलिक तापार फिर कहता है तो इसमें गुस्से वाली क्या बात है, उन्होंने बिल्कुल दुरुस्त किया है। गैवहर खातून कहती हैं अगर आप ऐसे ही लापरवाही करते रहे तो वक्त आने पर आप अमीर और सुल्तान बनने का ख्वाब ही देखते रह जाएंगे। दोस्तों, ये सुनकर मलिक तापार गैवहर खातून का बाजू पकड़ता है और कहता है अपने इल्फाजों पर गौर करो। सिर्फ इसी वजह से कि तुम मेरी खातून हो तुम जो चाहे वो नहीं कह सकती। लेकिन गैवहर खातून कहती हैं मैं कह सकती हूँ, बिल्कुल मैं कहूँगी। वो खातून अपने बेटे को सुल्तान बनाने की राह हमवार कर रही है और आप क्या करेंगे। मलिक तापार कहता है इससे तुम्हें कोई सरोकार नहीं होना चाहिए। इस वक्त तुमने सिर्फ हमारे बच्चे की सेहत के बारे में सोचना है और इस तरह के मामलात से खुद को दूर रखो। दोस्तों, ये सुनकर गैवहर खातून गुस्से में चिल्लाती हैं बस बहुत हो गया तापार, बहुत हुआ। तुम एक मलिक हो और मैं मलिक की खातून हूँ, लेकिन हम खानदान के सबसे बेकार रुकन हैं। दोस्तों, मलिक तापार फिर कहता है मुझे तुम्हारे लिए और क्या करना चाहिए, तुमने अब तक क्या ही किया है। गैवहर खातून कहती हैं क्या करना चाहिए, वो खातून आई और खातून अव्वल बन गई। अगर तुम्हारी बात का यहाँ वजन होता तो तैरकन खातून की बजाय मैं खातून अव्वल होती, लेकिन तुम ये भी नहीं कर सके। मलिक तापार फिर कहता है नाशुक्री मत बनो, ये तो बस लालच और जल्दबाजी है। सुल्तान जिसको जिस मकाम के लायक समझेंगे इस शख्स को वही मकाम मिलेगा और तुम्हें या मुझे उनसे सवाल करने का कोई हक नहीं है। गैवहर कहती हैं आप इस तरह इसलिए हो गए हैं कि आपने कभी सवाल नहीं उठाया है। आप सुल्तान के करीब इस कबायली सांजार से मुख्तलिफ नहीं है। दोस्तों, ये सुनकर मलिक तापार गुस्से में गैवहर खातून पर हाथ उठाते हैं, लेकिन इसे थप्पड़ मारने से रुक जाते हैं और ये देखकर गैवहर बड़ी परेशान होती है। जबकि मलिक तापार कहता है मेरी बात सुनो गैवहर, हद पार मत करो, मुझे ऐसा काम करने पर मजबूर मत करो जो मैं नहीं करना चाहता। मुझे और अपने आप को अपनी इस लालच से जहर आलूद ना करो। गैवहर खातून गुस्से में कहती हैं जहर आलूद, क्या मैं आपको जहर आलूद कर रही हूँ? तो आपने जो करना है वो करें और यहाँ से चले जाएं। मेरी तौहीन करके मेरे सामने यूं खड़े मत हो। दोस्तों, ये सुनकर मलिक तापार पास मौजूद मेज पर से एक बर्तन उठाता है और सामने मौजूद शीशे को दे मारता है और दोस्तों शीशा चकनाचूर हो जाता है। फिर दोस्तों तापार गुस्से में यहाँ से रवाना हो जाता है और गैवहर खातून इस सूरत हाल पर बड़ी परेशान होती हैं। फिर दोस्तों दूसरी जानब हसन सब्बाह का दफ्तर दिखाया जाता है जहां सादिक फिदाई परेशानी में आगे पीछे टहल रहा होता है और अचानक हसन सब्बाह दफ्तर में दाखिल होता है और अपनी बाजू को पकड़े हुए होता है। दोस्तों, ये देखकर सादिक फिदाई कहता है क्या हुआ आका? हसन सब्बाह कहता है फिलहाल मैं मौत की पूछगिछ से बच गया हूँ, लेकिन जब तक किताब का मुअम्मा हल नहीं होता मैं महल से नहीं निकल सकता। अब मुझे सबसे ज्यादा इस बूढ़े भेड़िए पर शक है क्योंकि जब हर कोई मेरे खिलाफ बोल रहा था इसने मेरा दिफा किया। सादिक फिदाई कहता है इसने हाल ही में हमें सजा भी दी थी, तो फिर इसने ऐसा क्यों किया है? दोस्तों, हसन सब्बाह इस पर बड़ा परेशान होता है, लेकिन इतने में अचानक दफ्तर का दरवाजा खुलता है और वजीर आजम निजामुल मुल्क अंदर दाखिल होते हैं और दोस्तों हाजी आते साथ सादिक को इशारा करते हैं और सादिक फौरन दफ्तर छोड़कर यहाँ से चला जाता है। जबकि फिर हाजी हसन सब्बाह से कहते हैं अब तुम सोच रहे हो कि पहले मुझे सजा देने वाला हाजी आज इसने मेरा दिफा क्यों किया है। दोस्तों, हसन इस पर बड़ा परेशान होता है जबकि हाजी निजामुल मुल्क कहते हैं मैं इंसान की कीमत का यकीन इसकी रियासत के लिए की गई खिदमत से लगाता हूँ। खड़े होकर तुम्हारी मौत का तमाशा देखना रियासत के लिए तुम्हारी खिदमत को फरामोश करने के बराबर है। हालांकि ये तुम्हारा
فرض نہیں تھا، لیکن تم نے ریاست کے ساتھ وفاداری میں کچھ کرنے کی کوشش کی ہے اور اب ہمارا فرض ہے کہ اس وفاداری کا جواب اخلاص کے ساتھ دیں۔ دوستو حسن صباح پھر کہتا ہے اللہ آپ سے راضی ہو حاجی حضرت، ہماری ریاست ایک سخت وقت سے گزر رہی ہے، اسی لیے میں ریاست کا بوجھ ہلکا کرنے میں آپ کی مدد کرنا چاہتا تھا اور مجھے خوشی ہے کہ آپ مجھے سمجھتے ہیں اور میری قدر کرتے ہیں۔ دوستو پھر حاجی کہتے ہیں ہمیشہ ریاست کے فائدے کے لیے کام کرتے رہو تاکہ میں سلطان کے سامنے بھی تمہاری ڈھال بن جاؤں اور تمہارا دفاع کرتا رہوں اور تم ہمیشہ میرے وفادار رہو گے۔ صباح کہتا ہے آپ مطمئن رہیں حاجی حضرت، ہم دونوں متحد ہو کر اس ریاست کی شاندار خدمت کریں گے۔ حاجی صباح کو پھر تھپکی دیتے ہیں اور کہتے ہیں ہاں بالکل۔ پھر دوستو وزیر اعظم نظام الملک یہاں سے روانہ ہو جاتے ہیں، لیکن صباح کہتا ہے حاجی حضرت کتاب کا مسئلہ کب حل ہوگا؟ میں بس یہ چاہتا ہوں کہ وہ کتاب سیدنا اور تمام باطنیوں کو ظاہر کر دے۔ حاجی پھر کہتے ہیں بہت جلد ہم اس کتاب کے ساتھ شیطانوں کو اپنی مٹھی میں کریں گے صباح، اب انہیں کچلنا بس کچھ وقت کی بات ہے، تم فکر نہ کرو۔ دوستو وزیر اعظم نظام الملک پھر اجازت لے کر یہاں سے چلے جاتے ہیں اور حسن صباح اس پر بڑا پریشان ہوتا ہے اور اپنے زخم کو پکڑ لیتا ہے۔ پھر فوراً صادق فدائی دفتر میں داخل ہوتا ہے اور حسن صباح کے پاس آ کر کہتا ہے اس نے آپ کا کیوں دفاع کیا؟ صباح کہتا ہے میں جانتا ہوں کہ اس کا مسئلہ کیا ہے، زہر کھانے کے بعد یہ کسی پر بھی یقین نہیں کر سکتا تھا، اب وہ اپنی صفوں کو مضبوط کرنا چاہتا ہے، اسی وجہ سے وہ مجھے اپنے قریب کرنے کی کوشش کر رہا ہے، لیکن فی الحال میں نے اپنا سر ملک شاہ سے تو بچا لیا ہے، لیکن اگر انہوں نے کتاب کو سمجھ لیا تو وہ مجھے بھی ڈھونڈ ہی لیں گے اور ہماری تنظیم کا خاتمہ بھی کر دیں گے۔ اب ہم اپنے فرض کی مشکل دہلیز پر ہیں، ہمیں کوئی کارروائی کرنی ہوگی صادق۔ دوستو اس پر صادق فدائی بڑا پریشان ہوتا ہے، جبکہ پھر دوستو دوسری جانب مارکوس کی کچھاڑ دکھائی جاتی ہے، جہاں مارکوس اور اس کے جنگجو اپنے مرنے والے ساتھی اینار کو مٹی میں دفن کرتے ہیں اور پھر مارکوس کہتا ہے ہم نے ایک ساتھ القدس میں مقدس نیزہ گاڑنا تھا میرے بھائی، وہ ترک سانجار ہمارے درمیان آ گیا، لیکن تم فکر نہ کرو، بہت جلد تمام سلجوق سرزمینیں میرے انتقام کی آگ سے جھلس جائیں گی۔ دوستو یہ سن کر سارے وحشی جنگجو بڑے غمگین ہوتے ہیں اور اتنے میں مارکوس کے کچھ ساتھی کچھ ترک فوجیوں کو پکڑ کر اینار کی قبر کے پاس آتے ہیں اور ان میں سے ایک جنگجو کہتا ہے جناب ہم نے 2 فوجیوں کو پکڑا ہے جو ہمارا پیچھا کر رہے تھے۔ پھر دوستو مارکوس کے جنگجو ان ترک سپاہیوں کو گھٹنوں کے بل بٹھا دیتے ہیں، جبکہ پھر مارکوس اپنی تلوار نکالتا ہے اور ترک سپاہیوں کی ایک ایک کر کے شاہرگیں کاٹ دیتا ہے۔ دوستو مارکوس پھر کہتا ہے اینار ابھی میں تمہاری قبر کو 2 آدمیوں کے خون سے نواز رہا ہوں، لیکن تم فکر مت کرو، بہت جلد میں تمہارے پاس بہت زیادہ خون لے کر آؤں گا، میں تمہاری قبر پر سانجار کا خون ڈالوں گا، میں تمہاری قبر کو اس کے خون سے سیراب کر دوں گا، تم میرا یقین کرو میرے بھائی۔ دوستو یہ سن کر سارے وحشی جنگجو انتقام کی آگ میں جلنے لگتے ہیں، جبکہ مارکوس کہتا ہے باطنیوں کو خبر بھیجو، انہیں کہو کہ وہ سانجار کو جلد سے جلد تلاش کریں، چاہے وہ جہاں پر بھی ہو، میں ان دونوں کے خون خشک ہونے سے پہلے اسے یہاں پر چاہتا ہوں۔ انتقام۔ پھر دوستو سارے جنگجو انتقام کی صدائیں لگا کر اپنی تلواریں اوپر ہوا میں لہرانے لگتے ہیں اور دوستو یہیں اس قسط کا اختتام ہوتا ہے۔